अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। किस्सा एक समरी का, ये वजारते दिफा की तरफ पूरे मुल्क की नजरें इस वक्त हैं। ख्वाजा आसिफ साहब से इस बारे में बार बार सवाल पूछा जाता है। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे और उसके बाद उस अहम ऐलान का इंतजार जो कि तैनाती के हवाले से है। ये इंतजार लगता ऐसे है कि जैसे जुमेरात के रोज खत्म होने वाला है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर जरा सियासी एंगल से गुफ्तगू करेंगे। आखिर में परवीन रहमान साहिबा के कातिल रिहा हो गए। इस मुल्क का निजाम इंसाफ कितना फ्रस्ट्रेटिंग, कितना तवील और कितना थका देने वाला है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में जरा इस पे हम गुफ्तगू करेंगे, लेकिन आगाज करते हैं। इस वक्त मुल्क में सबसे ज्यादा अगर हम ये कहें कि इम्पोर्टेंट और पॉपुलर पीएमएलएन के लीडर कौन है तो वो ख्वाजा आसिफ साहब है, क्योंकि वो हैं वजीर दिफा। और इस होने वाली नई अहम तैनाती की समरी के हवाले से जो भी जहां भी ख्वाजा साहब को मिलता है वो यही सवाल पूछता है। पिछले 1.5 दिन में हम आपको दिखाना चाहते हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब कहीं से भी आते हैं, किसी कमरे में दाखिल होते हैं, पार्लियामेंट में जाते हैं, तो सिर्फ एक सवाल और एक ही सवाल है, और वो सवाल ये है कि समरी का क्या बने। अस्सलाम वालेकुम खाई साहब, ठीक हैं आप? ऑल गुड सर, ऑल गुड सर। समरी नहीं अभी तक, और वो डेडलॉक तो कोई डेडलॉक नहीं। मैंने कब तक आएगी? मेरा ख्याल है अगले 1-2 रोज में तो ये है क्या नाम का कोई समरी मसूल नहीं। आपकी इत्तला गलत। मुझसे पूछा गया तकर्री का प्रोसेस का आगाज हुआ है, एक हिजान बर्पा करती है। मुल्क में हिजान बरपा है, ये तो ख्वाजा साहब एटलीस्ट मान रहे हैं। लेकिन हम देखें कि कोई भी अगर रिपोर्टर है, यूट्यूबर है, व्लॉगर है, वो ख्वाजा साहब को जैसे ही देखता है कि सवाल पूछता है कि भाई समरी कहाँ है, तो ख्वाजा साहब भी मेरा ख्याल है इस वक्त इस हवाले से अपने अंदाजे बता रहे हैं कि 1 से 2 दिनों के अंदर ये समरी मिल जाएगी। क्या कोई इस हवाले से डेडलॉक मौजूद था? इतना वक्त क्यों लगा? तो जब पीएमएलएन से बार बार पूछा जाता था तो वो कहते थे डेडलॉक कोई नहीं है। ख्वाजा आसिफ साहब क्योंकि पूरे सेंटर ऑफ एक्शन में इस वक्त हैं, उन्होंने ये कहा कि डेडलॉक तो कोई नहीं। प्रोसेस जो है आप समझने के एक किस्म का स्टार्ट हो चुका हुआ है। और कब तक कंप्लीट होगा? 25 तक। नामों के ऊपर कोई डेडलॉक नहीं है। जब समरी आएगी तो फिर नामों के ऊपर जो है बहस होगी। फौज की लीडरशिप है उनको पूरी तरह इत्मीनान में लिया जाएगा। राना सनाउल्लाह साहब से भी ये सवाल पूछा गया कि भाई ताखीर क्या हो रही है, कोई डेडलॉक है? उन्होंने भी कहा कोई डेडलॉक नहीं है, अंडरस्टैंडिंग से सारे काम हुआ करते हैं। आर्मी लीडरशिप और आपकी क़यादत का नए चीफ के हवाले से कोई इख्तलाफ है? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं। जब वो 5 नाम भेजेंगे तो उन 5 नामों में से वो इज्जो मंतशा है। इतने अहम फैसले होते हैं तो वो फैसले कोई सरप्राइज नहीं होते। उन फैसलों से पहले एक अंडरस्टैंडिंग जो है वो मौजूद होती है कि जी ये होने जा रहा है। पिछले 24 से 18 घंटों में न जाने ऐसा क्या हो गया कि उसके बाद हमने कल शाम के बाद से पीएमएलएन के जो मुख्तलिफ, जिनको हम हॉक्स कह सकते हैं, ये वो लोग जो एक बड़ा ही भरपूर तरीके से बयानियां आगे बढ़ाया करते हैं, उनकी टेलीविजन के ऊपर हमने बदलती हुई टोन देखी। सबसे पहले तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब आसमा शिराजी साहिबा के शो पे आए और उन्होंने बड़ी एक क्लियर और बड़ी एक अहम लाइन ली, और उनका कहना था कि जो समरी नहीं आई है ये आइन की खिलाफ वर्जी है, बहुत बड़ी नाकामी है। वजीर आजम खुद नोटिस ले सकते हैं। अगर एक सर्टन शख्स का नाम नहीं होगा तो उसकी चैलेंज भी हो सकती है, मामला अदालत तक भी जा सकता है। बहुत ही एक सख्त और बोल्ड और जिसे हम कहें एग्रेसिव स्टेटमेंट है पीएमएलएन की, जिसको अब्बासी साहब ने खुद आकर इस नैरेटिव को लीड किया। जरा ये सुनिए। समरी का ना आना एक बहुत बड़ा फेलियर है और आइन की खिलाफवर्जी है। प्राइम मिनिस्टर साहब खुद इसका नोटिस लेकर कुछ एक्शन ले सकते हैं। अगर आप एलिजिबल आदमी का नाम शामिल नहीं करेंगे तो वो भी गैर कानूनी है। अगर आप इन एलिजिबल आदमी को शामिल करेंगे वो भी गैर कानूनी है, और ये मामला अदालत में चैलेंज भी हो सकता है। समरी का सवाल शायद दफा लोगों ने पूछा तो थक गए ख्वाजा आसिफ साहब। फिर फाइनली उन्होंने कहा कि अगर नहीं भी आती, ये हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में कहा, तो उसके समरी के बगैर तैनाती वाला ऑप्शन भी मौजूद है। ये भी बड़ी एक यूनिक स्टेटमेंट है, क्योंकि इससे पहले समरी के हवाले से बज़ाहिर हमें बताया गया था कि बहुत अंडरस्टैंडिंग है। ऐसा भी हुआ है कि वजारत दफा की समरी के बगैर भी प्राइम मिनिस्टर ने आर्मी चीफ को अपॉइंट कर दिया। वो ऑप्शन मौजूद है, कोई जरूरी नहीं कि वो रिस्ट्रिक्ट कर देना जो है वो 5 या 6 नामों में। राना सनाउल्लाह साहब फिर गए शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में और उन्होंने कहा कि भाई समरी आती है
या नहीं आती, दोनों सूरत-ए-हाल में तैनाती का अमल हो जाएगा। सो इन दोनों की स्टेटमेंट्स हमने आपको सुनवाई, पहले जब ये कह रहे थे कि अंडरस्टैंडिंग से कोई डेडलॉक नहीं है, मामला सॉल्व हो जाएगा। कल हमने देखा शाम को दोनों ने आकर मेन स्ट्रीम टेलीविजन के ऊपर ये स्टेटमेंट्स दी कि नहीं भी आती समरी तो तैनाती हो जाएगी। अगले 2 से 3 दिन में सूरत में मुकम्मल हो जाएगा। अगर समरी आ गई, नहीं आई तो फिर कैसे मुकम्मल हो जाएगा? नहीं, दोनों सूरतों में जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। जावेद लतीफ साहब, ऑब्वियसली जब भी अगर एक जारहाना बयानिया बनाना हो, एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया बनाना हो, तो पीएमएलएन काफी बैंक करती है उन पे। कल जावेद लतीफ साहब ने भी कह दिया जी कि समरी पहले आ जाती तो ये माहौल ना होता, वजीर आजम का इस्तेकाक कोई बुलडोज कर रहा है, हम क्यों ना इस पे बात करें। ये भी कहा कि इस कौमी हुकूमत में सब कुछ ठीक नहीं है। ये जावेद लतीफ साहब की स्टेटमेंट सुनिए। इस कौमी हुकूमत में सब कुछ ठीक नहीं है, ये बात दुरुस्त है। तो ये समरी जो तकर्री के हवाले थी, अगर पहले आ जाती तो ये आज का माहौल पैदा ना होता। अगर वजीर आजम का जो इस्तेहकाक है, इख्तियार है, उसको कोई अगर बुलडोज करेगा तो फिर क्या हम मुंह में घुंघनियां डाल के बैठे रहेंगे? हम बात ना करेंगे? क्यों नहीं करेंगे? बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे साथ मौजूद है, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब हैं। ये बहुत ही एक अनचार्टर्ड टेरिटरी है, एटलीस्ट मेरी जितनी जो समझ बूझ है, जितना मुझे याद है। क्या ऐसा पहले कभी हुआ है कि इतनी क्लियर सिचुएशन हो, जो समरी आ रही है, नहीं आ रही, कहां तक पहुंची, वजीर दिफा उसका इंतजार कर रहे हों और आखिरी वक्त तक बिल्कुल भी एक क्लियर सिनेरियो ना मालूम हो? क्या कभी पहले ऐसा हुआ है? मेरा ख्याल है लेफ्टिनेंट जनरल गुलाम मुस्तफा साहब, सर आपसे आगाज करते हैं क्योंकि आप तो इस इदारे का हिस्सा भी रह चुके हैं। ये जो इस वक्त हो रहा है मुल्क के अंदर, खास तौर पे इतने बड़े पैमाने पे सियासी तौर पे और नेशनल डिस्कोर्स पे इस तैनाती का डिस्कस होना, कहीं आपने देखा सर इससे पहले कभी? जी नहीं, मैंने तो अपनी पूरी उम्र ही फौज में गुजरी है, पैदा भी फौज में हुए, पढ़े भी फौज में, और फौज एक्चुअली 2005 से मैं फौज से बाहर आया हूं। उससे पहले तो पूरी उम्र फौज में ही रहा हूं। ऐसे पहले इतना बड़ा जो मसला बना लिया हमने इसको, सियासी फुटबॉल और एक जगहसाई हमने क्रिएट कर दी, इससे पहले कभी मैंने देखनी नहीं है और अल्लाह करे आइंदा भी कभी ऐसा ना देखें हम। लेकिन ये सर आपके नजदीक आपकी असेसमेंट क्या है कि क्या ये जो समरी होती है इसका क्या आना टेक्निकली बहुत जरूरी है और उसके बाद ही वजीर आजम फैसला कर सकते हैं? क्योंकि राना सनवार साहब कहते हैं कि बेशक समरी ना भी आए तो फैसला तो वफाकी काबीना कर लेगी, और वो इजलास थर्सडे को बुला भी लिया है वजीर आजम साहब। देखिए, ये प्राइम मिनिस्टर का इस्तेकाक है कि वो किसको चीफ आर्मी स्टाफ नामजद करते हैं, इसमें किसी को कोई शक नहीं है, कोई अभाम नहीं है। बाकी जब एक इस्तेकाक एक जो कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोविजन होती है तो उसके नीचे रूल्स ऑफ बिजनेस बनते हैं कि ये काम चलेगा कैसे, ऐसे होगा। तो काम का तरीकाकार ये था, अब तक ये तरीकाकार ये था कि रिटायरमेंट के करीब, डिपेंडिंग ऑन द गवर्नमेंट का जो इंटेंशन थी, जो भी हो इंटेंट हो, क्योंकि अगर आप याद हो तो जनरल असदबेग मिर्जा अभी सर्विस में थे तो 2.5 महीने 3 महीने पहले मियां नवाशी साहब ने जनरल जंजुआ को चीफ आर्मी स्टाफ नामजद कर दिया था। तो अभी ये कर सकते थे, लेकिन इन्होंने अपनी मर्जी जो ने, तो समरी जाती है कि जो उस वक्त जब चीफ आर्मी स्टाफ जिस दिन रिटायर होंगे उस दिन जो पहले 4-5 जो भी सीनियर ऑफिसर्स हैं कौन से होंगे, और वो लिस्ट चली जाती है वजारत दिफा के पास और वहां से प्राइम मिनिस्टर के पास चली जाती है। प्राइम मिनिस्टर अपनी स्वाबदीद पे ये फैसला कर लेते हैं। तो ये एक रवायत रही, एक रूल्स ऑफ बिजनेस रहे ऐसे। लेकिन आपने देखा कि जब 12 अक्टूबर 1999 को मियां नवाशी साहब ने बगैर किसी समरी के, बगैर किसी वजह के एक नया चीफ आर्मी स्टाफ नामजद कर दिया, वो तो अलग बात है कि मामलात आगे चले नहीं, लेकिन ये उन्होंने कर दिया उस वक्त। तो प्राइम मिनिस्टर अगर चाहे कर तो सकते हैं ये, ठीक है, लेकिन क्या ये करना मुनासिब होगा? क्या ये रूल्स ऑफ बिजनेस आप खुद जिसको बिगाड़ रहे हैं? रिलेशनशिप बनी हुई है, एक रिवायत बनी हुई है, ये भी हमें देखना है ब्रिगेडियर साहब, बिकॉज ऑब्वियसली ये कभी ऐसा हुआ नहीं पहले। ये मामलात जो हैं पहले, बहुत पहले कहीं ना कहीं सॉर्ट आउट हो जाते थे और ये जो भी काम था ये बड़ा स्मूथली हो जाया करता था। ये पहली मर्तबा, इसलिए मैं आपसे भी जानना चाह रही हूँ कि आपको कभी याद है कि इस तरह हुआ हो और इतने लेवल पे इसकी डिस्कशन की जा रही हो
اور اتنی کلیئرٹی نہ ہو آخری وقت تک کہ بھئی یہ کیا معاملات ہیں اور کدھر جا رہا ہے یہ پورے سینیریو تعیناتی کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. ویسے تو کوئی بھی کام نہیں ہے جو کہ ابھی تک جب سے یہ گورنمنٹ ہے ان کو ٹھیک ٹھاک کو اسٹریم لائن کر کے سیدھے طریقے سے کیا ہو. یہ تعیناتی والے عمل ہے یہ بھی ایک روٹین پروسیس ہے، ایک سیٹ پروسیس ہے جو کہ ڈیفائنڈ ہے. ہم ریسنٹ ایگزامپل لے لیں، جب جنرل راحیل شریف جو ہے وہ اپوائنٹ ہوئے تھے، اس کے بعد پھر اپنا جنرل قمر جاوید باجوہ اپوائنٹ ہوئے تھے، یہ پچھلے ہم 9 سال کی بات کر رہے ہیں. تو اس میں بھی یہی ہوا تھا کہ سمریز گئی تھی. اس کے بعد پاکستان نے اپنا سوابدیدی جو ان کے پروگیٹو ہے اس کو انہوں نے استعمال کیا. اور دیکھیں اگر پرائم منسٹر پاکستان کو کہیں تھوڑا بہت اگر کسی چیز کے بارے میں ڈاؤٹ بھی ہوتا ہے تو ان کو کلیریفیکیشن چاہیے ہوتی ہے، تو اس میں کوئی مشاورت میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ہی کین آلویز پک اپ دا فون، آلویز ٹاک ٹو دی آرمی چیف، اور فیس ٹو فیس ملاقات بھی ہو سکتی ہے. یہ سب انٹرنل معاملات ہیں. اور اس کے بعد متفقہ فیصلہ جو ہو جاتا ہے. اور میں نے تو کئی دفعہ یہ بھی سنا ہے کہ آرمی چیف جب سمری آگے بھیجتے ہیں تو اس میں ان کی دیکھیں نا 5 سینئر آفیسرز ہیں، ایک چیئرمین جوائنٹ چیف کی بھی تعیناتی اپوائنٹمنٹ ہونی ہے اور پھر آرمی چیف کی بھی. ٹھیک ہے نا جی، 5 تو اس میں شاید ریکمنڈیشن بھی کئی دفعہ ہم نے سنا ہو جاتی ہے. لیکن برگیڈیئر صاحب یہاں پہ ٹیکنیکلی ایک تھوڑا سا ڈفرنٹ سینیریو، کیونکہ 27 کو وہ لسٹ مختلف ہے، 29 کو وہ لسٹ سینیورٹی کی مختلف ہو جائے گی. تو شاید یہ بھی ایک بڑی یونیک پوزیشن ہے اس وقت، اس وجہ سے بھی یہ کلیئرٹی میں دشواری ہو رہی. آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ ایک یونیک سچویشن اس دفعہ یہ آئی ہے کہ 2 دن پہلے ایک جنرل صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہو رہے ہیں. تو وہ اب لیکن مسئلہ سارا کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اتنا پولیٹیسائز کر دیا ہے، اتنا پولیٹیسائز کر دیا، اتنا کنٹروورشل بنا دیا ہے. اور انفارچونیٹلی میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہمیشہ یہ جو پی ایم ایل این کی جو اور پی ایم ایل این کی بھی میں شریف فیملی کی بات کر رہا ہوں. پی ایم ایل این میرا خیال اور اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. جب بھی ایسا کوئی مسئلہ کھڑا ہوتا ہے تو وہ شریف فیملی کے اندر ان کی پتنی کیا وہ پرسنل لائکس ہیں، ڈس لائکس ہیں کیا ہے، ماضی کی بھی ایسے ایگزامپل سامنے ہے، اور ود دی ملٹری اسٹیبلشمنٹ. سو یہ دیکھیں جب آپ سسٹم کو کے مطابق نہیں چلیں گے، سسٹم میں آپ لائکس اینڈ ڈس لائک اور اس قسم کی چیزیں لے کے آئیں گے تو پھر دل بھی پرابلم. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، ہمارے محترم ڈیفینس منسٹر صاحب، میں سمجھتا ہوں جو اس وقت ابہام کریٹ ہوا ہے اور یہ جو کنٹروورسی کریٹ ہوئی ہے، اس میں ڈیفینس منسٹر صاحب کی جو کنفلکٹنگ کانٹرڈکٹری اسٹیٹمنٹ پچھلے 5-6 دن سے جو کیسے سر وہ کیسے کرے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے خط لکھ دیا ہے، اب ہم انتظار کر رہے ہیں وہاں سے جواب کا، اور اس کے بعد جو نام آئیں گے ہم اس میں سے اپنے جو بھی اجتماعی کابینہ کا ڈیسیجن، میرا خیال ہے اس دفعہ وہ کابینہ سے بھی انڈورسمنٹ لینا چاہتے ہیں، اجلاس انہوں نے بلایا، وہ سنگل پوائنٹ اس کا نقطہ ہے. تو کنٹروورشل یہ حکومت کیسے کر رہی ہے اس کو؟ دیکھیں جی، کابینہ میں یہ 1 پوائنٹ ایجنڈا وہ تو بات کی بات ہے. کبھی وہ کہتے ہیں کہ جی بس 2 دن کے اندر معاملہ شروع ہو جائے گا، پھر وہ کہتے ہیں جی 15 تاریخ 16 تاریخ تک کام ہو جائے گا، پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سمری اب آ رہی ہے یا آ جائے گی، اور سڈنلی پھر کل وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی پرائم منسٹر آفس سے لیٹر جا رہا ہے ٹو دی منسٹری آف ڈیفینس کہ جی وہ سمری آئے. Now this is very very strange. This does not ریورس تو نہیں چلتا نا، تو سمری تو نیچے سے آنی ہے. اب اگر سمری نیچے سے نہیں آئی یا کوئی اس میں دیری ہو گئی ہے تو پرائم منسٹر اینڈ دی ڈیفینس منسٹر دے آر 1 to 1 ود دی آرمی چیف. تو ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے، میٹر ریزالو ہونا چاہیے، اٹ شوڈ بی ریزالوڈ ایمکلی. اور اس کے بعد پھر شاید خاقان نواسی صاحب وہ کل کیا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، دیکھیں نا کیا ایسی بات کرنی چاہیے کہ جناب یہ تو استحقاق ہے. پروبلی چونکہ اب اس وقت وہ تاریخ قریب آ رہی ہے، اس وجہ سے بھی اس سے ارد گرد یہ ایک سیاسی ایشو بن چکا ہے، انفارچونیٹلی ہم چاہیں یا نہ چاہیں. اور یہ کوئی 1.5 سال سے سر، یہ 1.5 سال سے ہو رہا ہے. یہ ابھی کی یہ تو خیر ابھی اس کو پہیے لگ گئے ہیں پورے ایشو کو، لیکن یہ 1.5 سال سے ہم اسی پہ بحث سن رہے ہیں. خان ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اوپر سے جو پی ٹی آئی کی یہ اسٹیٹمنٹ آ جاتی ہے کہ جی وہ پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں وہ جو بھی کریں گے وہ آئین کے مطابق کریں گے، ہم اس کو سپورٹ کریں گے. اب پتہ نہیں یہ اس قسم کی ایک بڑی میننگ فل اسٹیٹمنٹ دینے کا ایسے وقت کے اوپر کیا ہے. اس کا مطلب پریزیڈنٹ صاحب نے فائنل اپروول تو انہوں نے سر اس پہ گنجائش بھی نکالی جا سکتی ہے، گنجائش نکلتی ہے. یہ ساری ڈبیٹ ہو چکی ہے اس سے پہلے، اس لیے میں وہ سوال آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں. اس میں قانونی طور پہ اور پروسیجرل ڈبیٹ ہو چکی ہے کہ گنجائش اگر نکالنی ہو تو نکالی جا سکتی ہے. دیکھیں ٹیکنیکلی گنجائش نکالنے کے لیے آپ کو نیا رول بنانے پڑیں گے، نئے قانون بنانے پڑیں گے نا. سر آپ کا خیال ہے 29 کے حساب سے ہوگی؟ بریگیڈیئر صاحب آخری سوال آپ سے، آپ کا کیا خیال ہے اس خاص نقطے پہ، اس اہم نقطے پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں میری نظر میں
जो भी फैसला हो बाहमी मुशावरत से बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड द आर्मी चीफ। अगर कहीं पे कोई टेक्निकल इश्यू है और अगर उसको रिजॉल्व करना है तो सिस्टम में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो रिजॉल्व कर सकते हैं उस इश्यू को। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये अभी आप जो भी फाइनल प्राइम मिनिस्टर करेंगे, कैबिनेट भी उसको ओके करेगी, जारी बात है। देन इट हैज टू गो टू द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। ट्रू, ठीक है ना जी। सो कीप योर फिंगर्स क्रॉस्ड, बिकॉज जो पीटीआई तो स्टेटमेंट दे चुकी है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है, अगर वो कुछ अपना पॉइंट निकालना चाहते हैं, अगर उनकी कोई ऑब्जर्वेशन होती है, एंड आई ओनली होप प्रेसिडेंट साहब तक जो मामला है वो स्मूथली जाए। सब पाकिस्तानी चाहते हैं कि ये मसला खत्म हो, मजीद अनसर्टनिटी, दिस इज ओनली एडेड टू द अनसर्टनिटी। बेशक सर, और ये मुल्क इसका मुतामिल नहीं हो सकता। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, लेफ्टिनेंट रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब, ये हमसे इस इशू पे बात कर रहे थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो हुकूमत के इस हवाले से जो बयानिया है पीएमएलएन हुकूमत का, वो आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं अग्रेसिव हो रहा है। कल से जो उनकी बयानात हैं उनमें सख्ती आ रही है। ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे। असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूर से बैठी सिचुएशन को, जैसे खान साहब ने कहा कि वेट एंड वॉच, और फिर वो रिएक्ट करेंगे। इस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस मुल्क की जो सियासी हिस्ट्री में, एटलीस्ट मुझे नहीं याद, शायद जो पहले ज्यादा तजर्बेकार लोगों ने मालूम हो कि क्या ऐसा हुआ है कि इस अहम तैनाती के हवाले से बहुत ज्यादा सियासी बयानबाजी मंजर आम पे आई हो और वो इतनी ज्यादा डिस्कस हुआ हो ये फैसला। बहरहाल हमने थोड़ा सा रिसर्च किया और हमने कहा देखें टेक्निकली ये होता कैसे, आर्मी चीफ की तकर्री का तरीकेकार असल में है क्या, सियासी बयानबाजी एक तरफ, प्रोसीजरली होता क्या रहा है आज तक। सो आइन के आर्टिकल 243 के मुताबिक सदर ममलिकत वजीर आजम की एडवाइस पर तीनों बर्री, फिजाई और बहरी अफवाज के सरबराहान समेत चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की तकर्री करते हैं। सुबकदोश होने वाले आर्मी चीफ वजीर आजम को सीनियर तरीन जर्नैलों की एक फहरिस्त देते हैं, जिनमें से वो आर्मी चीफ का इंतखाब करके सदर पाकिस्तान को मंजूरी के लिए भेजते हैं। सिर्फ आर्मी चीफ की तकर्री की सूरत में 3, जबकि आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की तकर्रियों की सूरत में 5 सीनियर तरीन जर्नैलों की फहरिस्त वजीर आजम को मंजूरी के लिए अरसाल की जाती है। मौजूदा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा 29 नवंबर, जबकि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ फाइटिंग कोर से हो और उन्होंने 1 साल तक किसी कोर की कमान भी की हो, ये एक रिवायत है। वजीर आजम इन नामों में से इंतखाब करके हतमी मंजूरी के लिए समरी सदर ममलिकत को अरसाल करते हैं। इनकी मंजूरी से आर्मी चीफ की तकर्री हो जाती है। आर्मी चीफ की तैनाती में राजदारी बरकरार रखने के लिए सारी खतो किताबत दस्ती तौर पर की जाती है और मुतल्लिका अफसरान खुद ये समरी लेकर वजारत दिफा से वजीर आजम हाउस और फिर वहां से ऐवान सदर जाते हैं। नई तकर्री का ऐलान मौजूदा आर्मी चीफ की रिटायरमेंट से कितने दिन पहले करना होता है, इसके बारे में क्या कहता है आइन, तो आपको ये बताएं कि इस हवाले से आईने पाकिस्तान खामोश है और सिर्फ मुख्तलिफ रिवायात नजीर के तौर पर मिलती हैं। जैसा कि जनरल आसिफ नवाज जंजुआ की तकर्री का ऐलान 3 माह कबल कर दिया गया था, जबकि मौजूदा आर्मी चीफ का ऐलान सिर्फ 2 दिन कबल किया गया था। क्या सीनियर तरीन जनरल ही आर्मी चीफ के ओहदे पर तैनात होगा? इसके बारे में हम आपको बताएं कि आर्मी चीफ की जानिब से सीनियर तरीन फौजी अफसरान की फहरिस्त वजीर आजम को अरसाल तो की जाती है, लेकिन हतमी तकर्री वजीर आजम का इस्तेकाक होता है। इसके लिए सीनियर तरीन का इंतखाब जरूरी नहीं है। अभी मौजूदा सूरत हाल ये है कि वजारत दिफा ने खत लिखा है, समरी का इंतजार हो रहा है। इसकी जो मुशावरत थी, ये मुशावरत का सिलसिला तो 10 नवंबर को शुरू हो गया था, जब ख्वाजा आसिफ साहब लंदन गए और उन्होंने फिर आकर टेलीविजन पे बताया कि लंदन आने का जो उनका पूरा एजेंडा है, जो पूरा उनका वहां पर एक टास्क है, वो क्या है। वो मुशावरत करने लंदन गए थे और ये 10 नवंबर की बात। दरमियान में खबरें आई ना कि जैसे आपने भी कहा था कि अक्टूबर के आखिर तक, फिर ये भी खबरें आई कि नवंबर के पहले हफ्ते में कि समरी आई नहीं है। शहबाज शरीफ या मैं यहाँ पे बुनियादी तौर पे इसीलिए यहाँ पे आए हैं बरतानिया में, और मियाँ साहब के साथ जो है उनसे गाइडेंस लेने के लिए, उनसे रहनुमाई लेने के लिए इसी मसले में। मुशावरत तो 10 नवंबर से ये बाकायदा हम सबको याद है कि शहबाज शरीफ साहब जब वहां गए थे तो ये बात की गई। 14 नवंबर को जब पूछा गया ख्वाजा आसिफ साहब से, अगेन क्योंकि वो इस वक्त सबसे आम शख्स है, उनसे ही ये सवाल पूछा जाएगा, तो उन्होंने कहा इस पे कोई फैसला नहीं हुआ था।
کیا یہ عمران خان صاحب کا کہنا درست ہے کہ لندن میں بیٹھ کے آپ نے آرمی چیف کی تقرری کا فیصلہ کیا؟ نہیں، یہ کوئی تقرری کا فیصلہ وہاں پہ نہیں ہوا. میں آپ کو بالکل آنےسٹ بتا رہا ہوں، کوئی تقرری کا فیصلہ نہیں ہوا. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اس تعیناتی کے لیے اب جمعرات کے روز کابینہ کا اجلاس بلایا گیا ہے اور اس پہ سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے. اس پہ تمام جو پی ڈی ایم حکومت کی پارٹیز ہیں، جو وفاقی کابینہ کے ممبران ہیں، وہ وہاں پر ہوں گے. اس پورے معاملے پر بات کریں گے. اسد عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے ویٹ اینڈ واچ کی پالیسی اپنائے ہوئے ہیں. بہت شکریہ اسد صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اس وقت دارالحکومت کیا میرا خیال ہے پورے ملک کی سیاست صرف ایک ٹاپک کے اوپر اس کے ارد گرد گھوم رہی ہے. یہ آئرنی بھی ہے جی، ہونا چاہیے نہیں اس طرح سے، لیکن بہرحال پاکستان کی یہ سیاسی حقیقت ہے اور وہ ہے تعیناتی کے حوالے سے. پاکستان تحریک انصاف کی کیا سینس ہے؟ کیونکہ خان صاحب نے کہا کہ ہم پیچھے بیٹھ کر دیکھیں گے اور پھر ہم اس پہ اپنا رد عمل دیں گے. اوورآل کیا سوچ ہے تحریک انصاف کے کیمپ کے اندر اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے؟ سمری آ رہی ہے، نہیں آ رہی، پہنچ رہی ہے، رستے میں ہے، اس صورتحال کو لے کر؟ سب سے پہلے تو جی آپ نے بات کی نا، وہی میں دہرانا چاہوں گا کہ یہ کتنی افسوسناک بات ہے کہ ایک اپوائنٹمنٹ ہونے جا رہی ہے کہ ادارے کے اندر، چلیں بہت اہم ادارہ ہے، بہت اہم تعیناتی ہے، بٹ پورے ملک کا نظام ہی مفلوج ہو کے اس سے رہ جائے، سارا کاروبار حکومت رک جائے، اور ایک ملک جو تیزی سے دیوالیہ ہونے کے لیے جا رہا ہو، وہاں پہ حکومت سب کام چھوڑ کے اس چیز کے اوپر مرکوز ہو جائے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ کیا ہم اس طریقے سے اپنے ملک کو چلانا چاہتے ہیں؟ کیا مستقبل میں بھی ایسے ہی پاکستان چلنا چاہیے؟ یہ اہم سوالات ہیں جن کے جواب دینے پڑیں گے، اور وہ لوگ جو سیاست کے اندر، جو پاکستان کے ریاستی نظام کو چلانے کے اندر بیٹھے ہوئے، ان کو کوئی نہ کوئی اس کا حل نکالنا پڑے گا. یہ کوئی 21ویں صدی کے اندر ایک ایٹمی ملک کو چلانے کا کوئی طریقہ نہیں. جہاں تک تعیناتی کی بات ہے جی، کہ ہمارے اس میں دو پہلو ہیں جی. ایک تو کس کو لگنا ہے، جس کو لگنا ہے، جو بھی میرٹ کے اوپر بحث بنتا ہے اس کو لگا دیں. ہمارا تو کوئی ساڈا بندہ کوئی نہیں ہے، وہاں پہ جس مرضی کو لگانا چاہیں لگائیں، میرٹ کے اوپر فیصلہ کریں. لیکن سوال یہ ہے کہ جو لگانے جا رہے ہیں، کیا ان کے پاس کوئی اخلاقی جواز موجود ہے یہ اتنے بڑے بڑے فیصلے کرنے کا؟ ایک حکومت جس کے پاس مینڈیٹ کوئی نہ ہو، جو واضح بیرونی مداخلت کے بعد جنم میں آئی ہو، جو ضمیروں کی منڈی لگا کر جس نے اقتدار حاصل کیا ہو، جس کو 2/3 سے زیادہ پاکستان کے عوام جو ہے مسترد کرتے ہوں، کیا ان کے پاس یہ اختیار ہونا چاہیے؟ اصل جو یہ تو سوال اسد صاحب، یہ سوال خان صاحب نے پوچھا تھا اور انہوں نے کئی دفعہ اپنے جلسوں میں یہ بات بھی کی. پھر ہم نے دیکھا خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم پیچھے بیٹھ کے دیکھیں گے، ویل ویٹ اینڈ واچ. کیا بدلا؟ کیونکہ یہ تو آپ کی پوزیشن پہلے بھی تھی، لیکن اب تو تعیناتی ہوگی اور یہی لوگ کریں گے. تو بدلا کیا ہے کہ آپ ویٹ اینڈ واچ کی بات کر رہے ہیں اب؟ نہیں، دیکھیں عمران خان نے جتنی پوری 26 سال کی سیاست کی ہے وہ ساری آئین قانون جمہوریت کے دائرے کے اندر رہ کے کی ہے. تو انہوں نے کوئی فوج لے کے لشکر کشی کر کے پاکستان کے اوپر قبضہ تو نہیں کرنا تھا نا کہ وہ روک دیں گے. وہ ایک آئین کی بات کرتے ہیں، قانون کی بات کرتے ہیں، اخلاقیات کی بات کرتے ہیں، پاکستان کے عوام کی آواز بنتے. یہ صرف عمران خان نہیں کہہ رہے، یہ پاکستان کہہ رہا ہے اس وقت. لیکن عمران خان جو ہیں وہ، جیسے میں نے کہا کہ کوئی وہ دہشت گرد تو ہے نہیں. حالانکہ حکومت آج کل آدھا وقت ان کا اس پہ نکلتا ہے. آج بھی میں صبح دہشت گردی کی کورٹ کے اندر، عدالت کے اندر موجود تھا. آدھا وقت ان کا یہی ثابت کرنے میں نکلتا ہے عمران خان دہشت گرد ہیں اور عمران خان کے ساتھی دہشت گرد ہیں. لیکن اب چونکہ یہ تو تعیناتی ہونے جا رہی ہے نا سر، تو وہ جو تحفظات تھے آپ لوگوں کے وہ اب ختم ہو گئے ہیں؟ کیونکہ ابھی آپ لوگ اسلام آباد بھی تو آ رہے ہیں نا 26 تاریخ کو، اس ڈیٹ کے چناؤ، پھر یہاں ٹینٹ سٹی کا قیام، اس کے بارے میں بھی خدشات ہیں جی کہ کیا شاید آپ کنٹروورشل کر دیں گے جو بھی فیصلہ حکومت کرے گی، اس لیے آپ اسلام آباد آ رہے ہیں پورا اپنا یہاں پر ایک فالوورز کو لے کر؟ نہیں، ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ حکومت ہی کنٹروورشل ہے. یہ جو کام بھی کرتے ہیں وہ کنٹروورشل ہے. یہی تو ہم کہہ رہے تھے. اس لیے یہ بہتر ہوتا ملک کے لیے کہ ایک حکومت جو کنٹروورشل ہے، جس کا اخلاقی جواز کوئی نہیں ہے، جس کو عوام مسترد کرتے ہیں، وہ ایسے بڑے بڑے فیصلے نہ کرتے. یہی تو ہم سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے. نہیں، لیکن ہمارا جو مین ریزن جو ہم آ رہے ہیں اسلام آباد، جس کے لیے پوری تحریک چلائی گئی ہے، وہ کوئی آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کے لیے تو نہیں چلائی گئی. وہ تو چلائی گئی ہے کہ اس ملک کو اس سیاسی انتشار بحران، اس شدید ترین معاشی بحران سے ملک کو کیسے نکالنا ہے، اور اس کا ایک ہی صرف راستہ ہے، اور وہ راستہ ایک نئے الیکشن کا راستہ. وہ تو اسلام آباد جو لانگ مارچ آ رہی ہے، پنڈی جو پہنچ رہی ہے،
وہ اس اپنے آبجیکٹو کو سامنے رکھ کر لیکن سر یہ جو فیصلہ سازی کی قوت میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ تو کل یا پرسوں تک کلیئرٹی آ جائے گی نا, تو پھر تو ایک نئی بساط ہوگی. ادھر سے آ کے ابھی تک تو آپ الیکشن کی اپنے مطالبے کے اوپر بڑے آپ نے بھرپور کیمپین چلوائی لیکن وہ حاصل کر نہیں سکے. تو جو نئی آ جائے گی رجیم, یہ کیا ہے روڈ میپ, کیسے آپ ان سے الیکشن لیں گے؟ پنڈی بیٹھ کے, کیا یہاں بیٹھے رہیں گے آخری وقت تک, یا یہاں پہ آ کے اس کے بعد اپنے لائے عمل کا جو بھی آپ نے اعلان کرنا ہے, لیکن کیا نئے رجیم کے ساتھ آپ کے پاس اتنی لیوریج ہے جتنی پچھلے رجیم کے ساتھ تھی؟ نہیں, لیوریج تو کیا ہماری پچھلی نہ رجیم کے ساتھ نہ اس رجیم کے ساتھ, لیوریج تو ہماری صرف پاکستان کی عوام کے ساتھ ہے. اس وقت تحریک انصاف کی جو طاقت ہے, عمران خان کی جو طاقت ہے, وہ یہ ہے اس حقیقت جس کو کوئی جھٹلا ہی نہیں سکتا کہ قوم اس وقت عمران خان کے ساتھ کھڑی بھی. آگے جواب کیا ملتا ہے؟ یہ ہے جب آپ ٹیلی ویژن ٹاک شو پہ شاید یہ نہ کہتے ہوں, لیکن آپ سیاستدانوں سے جب بات کرتی ہوں گی پروگرام سے پہلے بریک کے درمیان, جب ان سے بات ہوتی ہوگی تو وہ کیا کہتے ہیں کہ الیکشن کیوں نہیں کروانا چاہتے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پاگل ہیں, ہم الیکشن کرائیں, سارا پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, ہم نے اپنی دفن ہونا ہے اگلے الیکشن کے اندر. تو وہ تو خود مانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. تو اس قوم کی آواز کو اٹھا کے اس تحریک کو چلانا آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ہر کام جو ہے وہ پاسبل ہے. اور جیسے خان صاحب نے اس دن روات کی تقریر میں کہا تھا کہ وہ 26 تاریخ کو اناؤنس کریں گے کہ آگے لائے عمل کیا ہے. یہ تحریک نہیں ختم ہوتی جس وقت تک یہ قوم کو کا یہ جو فیصلہ ہے کہ ایک دفعہ ہم نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ باور کرانا ہے کہ پاکستان کی تقدیر کے فیصلے, پاکستان کے مستقبل کے فیصلے پاکستان کے عوام کریں گے, اور کس کا جو رول ہے وہ سیاست کے اندر ہونا چاہیے. لیکن یہ ہے, یہ حقیقت ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو نیا آرمی چیف آئے گا, جو کوئی بھی آ رہا ہے, اس کے لیے آرمی کی جو پروفیشنل ساکھ ہے اس میں اور بہتری کرنا, وہ تو ظاہر ہے اس کی اولین ذمہ داری ہوگی. بٹ میرے خیال میں اتنی بڑی ذمہ داری ان کے پاس یہ بھی ہوگی کہ یہ جو فوج سیاست کے اندر جو بالکل گتم گتا ہو گئی ہے, اس سے کیسے ایکسٹریکٹ کیا جائے. یہ صدر صاحب کے بیان کے صدر صاحب کے کردار کے حوالے سے بلاول بھٹو کا بیان یقیناً آپ نے دیکھا ہوگا, جس میں انہوں نے کہا کہ وہ جو سمری کے حوالے سے اپنا آئینی کردار ادا کرے ورنہ نتائج بھگتنے ہوں گے. اس صدر صاحب کے کردار کے حوالے سے جس تشویش کا پیپلز پارٹی اس وقت مظاہرہ کر رہی ہے, وہ کیا ہے ممکنہ طور پہ جنہیں خوف ہے؟ کیا وہ سمری آگے نہیں جائے گی, یا ان کو خوف کس بات کا لگ رہا ہے آپ کو؟ یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. جب مجھے کسی نے بتایا نا, اس نے بلاول نے یہ بیان دیا, تو میرا پہلا سوال یہ تھا کہ اس کی طبیعت ٹھیک ہے, مطلب کس چیز پہ کہہ رہا ہے, ہوا کیا ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ کہہ رہا ہے. اور اگر بلاول زرداری یہ سمجھتا ہے کہ عارف علوی کو ڈرا دھمکا کے کوئی کام کیا جا سکتا ہے نا, تو میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ عارف علوی کو جانتا ہی نہیں. عارف علوی جو ہے وہ طبیعتاً ایک انقلابی انسان ہے. ان کو کوئی موقع دے کہ کوئی ان کو چیلنج کرے اور ان کو دھمکی دے, وہ تو اس سچویشن میں سب سے زیادہ خوش نظر آئیں گے آپ کو ان کی. اور وہ بھی دھمکیاں بھی دینے والا ایسے جس کی خود ہی کام پہ ٹانگ رہی ہو. لیکن بلاول صاحب آبویسلی وہ اپنی میسج تو نہیں دے رہے نا سر, وہ بھی کہیں سے کوئی کسی کوارٹر سے بات کر رہے ہیں نا, اور بلاول صاحب تو ایک میسنجر ہے. جو کوئی بھی یہ میسج دے رہا ہے, میں ان کو یہ یقین سے بتا سکتا ہوں, عارف علوی کے ساتھ میری بڑی قربت ہے, اور ہمارا جو بالکل کلوز دوستوں کا جو گروپ ہے نا, تحریک انصاف میں ہوتا تھا, اب تو خیر وہ تحریک انصاف میں نہیں ہے, اب تو ایک ریاستی عہدے میں ہے, ان میں عارف علوی شامل تھے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو کوئی سمجھتا ہے نا کہ عارف علوی کو ڈرا دھمکا کے ان سے کوئی کام کروایا جا سکتا ہے, تو پھر وہ عارف علوی کو جانتا ہی. آپ نے کہا وہ ریاستی ادارے کے وہ ہے سربراہ, بالکل ٹھیک بات ہے, لیکن فواد چودھری صاحب نے پھر ٹویٹ کر دی تھی, انہوں نے کہا کہ نہیں, وہ جو پاکستان تحریک انصاف اور خان صاحب کا جو بھی اس حوالے سے فیصلہ ہوگا, جو صدر صاحب ہے وہ بالکل اسی کے تحت جو ہے پارٹی کی حوالے سے فیصلہ کریں گے. تو انہوں نے فوراً کلیریفائی کر دیا یہ بلاول کے بیان کے بعد بھی فواد چودھری صاحب نے. فواد چودھری تو شاید اس بنیاد پہ کہہ رہے ہوں گے کہ عارف علوی جب سے تحریک انصاف بنی, جب سے تحریک انصاف میں ہیں, سیکرٹری جنرل ہوتے تھے پارٹی کے, تو ان کا ذہن, ان کی سوچ جو ہے وہ بالکل عمران خان سے ملتی ہے. تو جو عمران خان صاحب سوچ رہے ہوں گے وہی عارف علوی بھی سوچ رہے ہوں گے.
सो फिर असद साहब पॉइंट ये है कि चले इस मर्तबा जो भी ये मामला वक्त गुजर ही जाया करता है, अब वो पता नहीं किस तरह गुजरेगा, लेकिन बहरहाल ये जो भी तैनाती है आज नहीं तो कल किसी तरीके से हो ही जाएगी। लेकिन 3-3.5 साल बाद सर दोबारा ऐसा एक मरहला आएगा, उसके 3 साल बाद एक और मरहला आएगा, तो फिर क्या ऐसे ही हुआ करेगा या कहीं ना कहीं सियासतदानों में वाइडर कंसेंसस की ये सोच भी है कि भाई इसके ऊपर बैठकर कोई मीसाक कर लेना चाहिए है, कोई फ्रेमवर्क तय कर लेना चाहिए है। आज आप इस तरफ खड़े हैं लकीर के, कल को हो सकता है कि आपको इस तरह के आम फैसले करने पड़े, तो ये तो सिर्फ बदलता वक्त रहता है, लेकिन ये मसला बड़ा परपेचुअल है सर, इसका कोई हल ढूंढने की कहीं कोई ख्वाहिश नजर आई है आपको कोई? नहीं, मैं तो आपको बता रहा हूं ना कि सिर्फ ये नहीं कि आर्मी चीफ की तैनाती कैसे होनी चाहिए, ये जो पूरा टॉपिक ही है ना कि फौज का किरदार पाकिस्तान की जो हुक्मरानी का निजाम है उसके अंदर क्या होना चाहिए, सियासत के अंदर फौज का क्या रोल होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, इसके ऊपर बड़ी संजीदगी से काम करने की जरूरत है। सिर्फ गौर करने की नहीं, काम करने की और फैसले करने की जरूरत है और जल्द फैसले करने की जरूरत है। ये मैं पहले भी टेलीविजन प्रोग्राम से बोल चुका हूं, फौज का जो किरदार है सियासत के अंदर वो एक इर्तिकाई अमल से गुजरा। लियाकत अली खान के शहीद होने के बाद कुछ 7 साल तक फौज पीछे थी, ब्यूरोक्रेसी सामने थी, स्ट्रेंथ सारी ब्यूरोक्रेसी को फौज की तरफ से आती थी। फिर उन्होंने फैसला किया कि ये जब ताकत हमारी है तो खुद क्यों ना कर ले। अगले 13 साल फौज बरसरे इक़्तिदार रही, मुल्क 2 टुकड़े हो गया, 5-5.5 साल का बीच में एक इंटरेक्टम आ गया, फिर मार्शल लॉ लग गया। जब वो मार्शल लॉ ज़िया का खत्म हुआ तो फौज में एक उमूमी तौर पर ये तासुर पाया जाता था कि मार्शल लॉ लगना जो है मुल्क के लिए भी अच्छा नहीं है, फौज के लिए भी अच्छा नहीं। मार्शल लॉ खत्म हो गए, अगला मॉडल आ गया परवेज मुशर्रफ साहब का। परवेज मुशर्रफ साहब ने कहा चंद फौजी लोगों को मैं इन्वॉल्व करूंगा, बाकी फौज जो है वो अपनी प्रोफेशनल ड्यूटी करती रहेगी। जब 2007-8 में वो दौर खत्म हुआ तो फिर फौज के अंदर ये ख्याल आया कि नहीं, ये भी जो तरीकेकार है इससे भी फौज को नुकसान होता है। अब इसी तरीके से जो 2008 से 2022 का जो अरसा गुजरा है इसमें कि फौज पीछे होगी लेकिन बहुत असरअंदाज होगी, इन्वॉल्व भी रहेगी, ये भी न फौज के इंटरेस्ट में है, न मुल्क में जमहूरियत के लिए इंटरेस्ट में, कौम के इंटरेस्ट के अंदर है। तो अब अगले इर्तिकाई स्टेप के ऊपर जाने की जरूरत है और मेरे ख्याल में इस बातचीत के अंदर सिर्फ सियासी लीडरशिप नहीं, फौज की लीडरशिप को भी शामिल होना चाहिए। मुल्क को चलाना भी है सर। हाँ, इस तरह हर स्टैंड स्टिल पे हर कुछ अरसे बाद ये नहीं मामला ऐसे चल सकते। बहुत शुक्रिया असद उमर। 3 साल के बाद मुल्क हिचकोले खा रहा होगा और एक तूफान खड़ा होगा, मुल्क नहीं तरक्की कर सकता, वहां पे नहीं जा सकते, जो आवाम की उमंगें वो पूरी नहीं हो सकती जैसा निजाम ये चल रहा है। बहुत शुक्रिया। असद उमर साहब प्रोग्राम में मौजूद थे। अब हम ब्रेक में जाएंगे, जब वापस आएंगे परवीन रहमान साहिबा कत्ल केस के मुल्जिमान सिंध हाई कोर्ट से रिहा हो गए। इस मुल्क में इंसाफ का ऐसा थका देने वाला अमल है और उसके बाद भी इंसाफ नहीं मिल पाता। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, हमारे साथ रहिए।